मोहम्मद बिन सुलेमान बहुत ही कमाल का खिलाड़ी है, ये बात तो माननी पड़ेगी। जाहिर है ये आले सऊद वाले कमाल के खिलाड़ी हैं, तभी इतने अरसे से इतने बड़े मुल्क पर काबिज हैं। किस तरह? सऊदीया ने ताइफ शहर में अमेरिका को एक अड्डा दिया है जिधर से अमेरिका ईरान पर हमले करेगा। बराए मेहरबानी इसको आपने गौर से सुनना है। अब जरा ये समझें कि सऊदीया ने ताइफ में ही अमेरिका को अड्डा क्यों दिया। ताइफ से मक्का शहर के दरमियान 95 किलोमीटर का फासला है। आप अगर ताइफ से गाड़ी में सफर करें तो बमुश्किल आपको 1 घंटा लगेगा और आप मक्का पहुंच जाएंगे। अब ये बात अच्छी तरह जानते होंगे कि ताइफ की हमारी इस्लामी हिस्ट्री में क्या हैसियत है। ताइफ को जो सऊदीया है उसका दूसरा दारुल हुकूमत भी कहा जाता है, और रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब उबाश लड़कों ने हमला किया वो भी ताइफ का शहर था। जी, ताइफ अड्डे से अमेरिका ईरान से बमबारी करेगा और जवाब में ईरान उसी अड्डे पर मिसाइल मारेगा। चूंकि ये अड्डा मक्का शहर से 95 किलोमीटर ही दूर है तो ईरानी मिसाइल अगर इंटरसेप्ट हुआ तो मक्का शहर में गिरेगा या मक्का शहर के आसपास करीब में जाकर गिरेगा। जब ऐसा होगा तो सऊदीया चिल्लाना शुरू हो जाएगा कि ईरान ने तो मक्का में मिसाइल मार दिया है। अब डॉट कनेक्टिंग कर लें, यानी सऊदीया पाकिस्तान से कम अज कम 2 गुना बड़ा है, लेकिन कौन से अड्डे का इंतखाब किया गया? ताइफ का। फिर वही शिया सुन्नी वाली जंग शुरू हो जाएगी और इस सब में हो सकता है पाकिस्तान भी ईरान पर हमला कर दे और जवाब ये पेश किया जाएगा कि ईरान ने मुल्क में मिसाइल मारा है। डॉट कनेक्टिंग आप खुद करते हैं, बात को समझें। सऊदीया इस वक्त यहूदियों के शाना बशाना खड़ा है और ये हर मुमकिन कोशिश में है कि किसी तरह इस जंग का रुख उस तरफ मोड़ दिया जाए कि शिया दरअसल मुसलमानों के मुकद्दस शहरों को निशाना बना रहे हैं। हालांकि खिलाफ तवक्को कल मुफ्ती आजम पाकिस्तान मौलाना मुफ्ती तकी उस्मानी ने बहुत कमाल का बयान दिया है। उन्होंने बयान ये दिया है कि शिया ईरान पर हमला नहीं किया गया, बल्कि इस्लाम के एक नुमाइंदे ईरान पर हमला किया गया। वो ये कहते हैं कि हमारे जो इख्तलाफात हैं तो वो अपनी जगह हैं, उसका जंग से क्या ताल्लुक। यानी हमारे ईरान से इख्तलाफात हैं तो हम ये चाहेंगे कि जो है ना वो ईरान पर आग और बारूद बरसा दिया जाए। इख्तलाफैन तो हैं, उन पे बात भी होती रहती है, बड़े जो है ना वो अच्छे अंदाज में मुबाहिसा भी होता रहता है, वो तो कोई इशू नहीं है। जिस तरह जो है ना वो मालिकी हैं इमाम मालिक वाले, इसके अलावा शाफी हैं इमाम शाफी वाले, हम्बली हैं इमाम अहमद बिन हम्बल वाले, हनफी हैं इमाम अबू हनीफा वाले, और उसी तरह जाफरी हैं या फिक्र जाफरिया वाले हैं। मैंने आपको पहले बताया था कि जो हमारे जो है वो इमाम आजम है इमाम अबू हनीफा, वो किसके शागिर्द थे पता है आपको? वो इमाम जाफर सादिक के शागिर्द थे। अब अंदाजा करें, उनका तो ये ताल्लुक था और इन जो है ना वो किराए के टट्टुओं ने किस में बदल दिया। बहरहाल जी, ऐसा ही एक मंसूबा मस्जिद अक्सा का भी है। उधर इजराइल ने खुद मिसाइल मारना है या ईरान का मिसाइल इस जाविये से इंटरसेप्ट करना है कि मिसाइल मस्जिद अक्सा पर जा लगे और बाकी मुसलमान ममालिक को ईरान के खिलाफ जंग में कूदने का मौका मिल सके। अल्लाह पाक ईरान का हामी और नासिर हो। तन्हा लड़ रहे हैं अली वाले मौजूदा यजीदों से। आपको अच्छी तरह याद होगा कि मैंने आपको बताया था, और ये पूरी दुनिया में फैक्ट है,
یہ نہیں کہ میں نے بتایا تھا۔ اور وہ فیکٹ کیا ہے؟ وہ فیکٹ یہ ہے کہ جو ہی جنگ کا پہلا فائر ہوتا ہے، جو ہی جنگ کا پہلا گولہ چلتا ہے، تو سب سے پہلا قتل وہ سچ کا ہوتا ہے، سچ مارا جاتا ہے، چاہے کوئی بھی ممالک ہو، کوئی بھی۔ اور یہ ایک ہتھیار ہے، پروپیگنڈا ایک ہتھیار ہوتا ہے کہ ہم نے جی اتنا نقصان کر دیا، ہم نے اتنا نقصان کر دیا۔ اب آپ کوئی یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہے کہ ایران کا کتنا نقصان ہوا ہے؟ کوئی بھی نہیں کہہ سکتا۔ کوئی یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہے کہ اسرائیل کا کتنا نقصان ہوا؟ کوئی بھی نہیں کہہ سکتا۔ کوئی یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہے کہ کتنے امریکی فوجی جہنم واصل ہوئے؟ کوئی بھی نہیں کہہ سکتا، کیونکہ سچ کا قتل ہو جاتا ہے۔ جب بھی جنگ شروع ہوتی ہے تو سچ کا جو ہے وہ قتل ہو جاتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام محمود نیادی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگ جانتے ہوں گے کہ آج پاکستان کی تاریخ کا اہم ترین دن ہے 23 مارچ 2026، اور دن ہے پیر کا، سوموار کا جو ہے وہ دن ہے، اور عید الفطر کا تیسرا دن ہے۔ آج آپ کو ایک نئی بات بھی بتانی ہے، اور وہ نئی بات یہ ہے کہ میرے شہر میں یعنی میاں والی میں یہ جو تیسرا دن ہے عید الفطر کا، یعنی لوگ باہر نکلتے ہیں شہروں میں، تو ہمارے جو ضلع میں یہ یوم سسرال منایا جاتا ہے، یعنی اپنی اہلیہ کو لے کے، اپنی گھر والیوں کو لے کے سسرال کے گھر جایا جاتا ہے، اور سسرال کے گھر میں کافی خدمت ہوتی ہے، کافی خدمت ہوتی ہے۔ وہاں پہ مٹھائی شٹھائی، چائے پائے، مطلب لڈرون یہ وہ، یعنی وہاں پہ کافی خدمت ہوتی ہے۔ اور اگر آپ کے ساتھ بچے ہیں 2-3 جو ماشاءاللہ اگر آپ کے ہیں تو ان کو عیدی شیدی بھی ملتی ہے۔ میں نے کہا یہ میاں والی کی ایک روایت آپ کے ساتھ شیئر کر دوں کہ عید کا تیسرا دن جو ہے وہ یوم سسرال کے طور پہ منایا جاتا ہے۔ تو آپ بھی اس کو جو ہے جو یوم مرضی ہے منائیں، آپ کو آزادی ہے، کیونکہ یہ آخری دن ہے۔ اس کے بعد جو کاروبار زندگی ہے وہ معمول پہ آ جائے گا، وہی دفاتر ہوں گے، وہی نوکریاں ہوں گی، وہی خوش قسم کا باس ہوگا، اور سارا کچھ وہی ہوگا۔ تو آج اگر کوئی کسر باقی تھی تو وہ کسر جو ہے وہ پوری کر لیں۔ آپ کے سامنے اس دن کی اہمیت بھی رکھنی ہے، اور تازہ ترین خبریں رکھنی ہے، اور ایک ویلاگ رکھنا ہے۔ لیکن اس سے پہلے آپ سے درخواست ہے کہ اس منفرد چینل محمود نیادی آفیشل یا نیوز ویوز اینڈ فن کو سبسکرائب کریں اگر آپ آ گئے ہیں ہمارے چینل پہ، اور اگر آپ سبسکرائبر ہیں تو آپ جو ہے وہ اس کو لائک کریں، اس کو شیئر کریں، اور سب سے امپورٹنٹ یہ کہ ویڈیو کو پورا واچ کرنے کی کوشش کریں۔ اگر میوٹ بھی کر دیں تو کوئی چیز سکپ نہ کریں۔ اور دوسرا التماس جو میں آپ سے کرتا آیا ہوں کہ ذہنی آسودگی کے لیے آپ اس چینل کو مالی طور پر سپورٹ کریں، اور وہ ضروری ہے، کیونکہ یوٹیوب کی جو آمدنی ہے وہ اتنی زیادہ نہیں ہے۔ آپ ویوز دیکھ لیں، آپ ہمیں مل جل کے مالی طور پہ سپورٹ کریں، خاص کر جو میرے بہن بھائی پاکستان کے حالات تو مجھے پتہ ہے، جو میرے بزرگ وہ پاکستان سے باہر ہیں وہ لازمی سپورٹ کریں تاکہ یہ آواز آپ تک پہنچتی رہے۔ میں نے جو ہے نا وہ ذکر کیا 23 مارچ کا۔ 1906 میں ڈھاکہ میں ایک اجلاس ہوتا ہے، اور اس اجلاس میں شامل ہوتے ہیں نواب وقار الملک، نواب محسن الملک، یہ وہاں پہ، اور نواب سلیم اللہ خان، یہ ڈھاکہ میں جمع ہوتے ہیں، اور وہاں پر ایک جماعت، ایک پارٹی کی بنیاد رکھی جاتی ہے جس کا نام رکھا جاتا ہے آل انڈیا مسلم لیگ۔ یہ 1906 میں ڈھاکہ میں قائم کی جاتی ہے۔ یہ پہلے بڑی چھوٹی جماعت ہوتی ہے، کیونکہ جتنے بھی چوٹی کے مسلمان رہنما تھے قائد اعظم سمیت، وہ پہلے ہی آل انڈیا کانگریس کو جوائن کر چکے تھے۔ آل انڈیا کانگریس کو 1885 میں ایک انگریز لارڈ ہیوم نے قائم کیا تھا، اور اس نے قائم اس لیے کیا تھا کہ ہندوؤں اور گوروں کے تعلقات کو بہتر کیا جا سکے۔
मुसलमानों पे मसाइब ज्यादा थे, तो हमारे बुजुर्गों ने सोचा कि हमारी भी पार्टी होनी चाहिए। तो 1906 में इन्होंने पार्टी बना ली। लेकिन जो है वो 1940 तक ये पार्टी टामक टोइयां मारती रही। कभी झगड़े, कभी जो है ना ये मसला, कभी जुबान का मसला, कभी गाय का मसला, कभी ये वो सारा कुछ। इन्होंने जो पहला ठोस कदम उठाया ना, वो उठाया 23 मार्च 1940 को। वहां पे एक पार्क था जिसका नाम था मिंटो पार्क। ये लॉर्ड मिंटो के नाम पे था, जो वायसराय थे उस वक्त जो है ना वो इंडिया के। अब इसका नाम इकबाल पार्क है, लाहौर में मौजूद है। और उसी जगह पे मीनार पाकिस्तान खड़ा है, हमारी जो है ना उस तारीख की गवाही दे रहा है, जब मुतालबा किया गया कि अब इनफ इज इनफ, अब अलहदा मुल्क होना चाहिए। इसे करारदाद पाकिस्तान कहते हैं। 23 मार्च 1940 को शेर बंगाल मौलवी फजल हक ने यह करारदाद जो है वो पेश की, और इस तरह एक वाज़े नस्बुलैन पाकिस्तानियों को दिया गया। और उसके बाद आप देखें ना कि सिर्फ 7 साल का अरसा गुजरता है, 23 मार्च 1940 और 14 अगस्त 1947, 7 साल का अरसा गुजरता है। और जो बरसगीर के मुसलमान होते हैं वो अपना अलहदा वतन जो है वो हासिल कर लेते हैं, जिसमें आजकल हम जो है वो रह रहे हैं। ये इस दिन की अहमियत थी। अगर हम खबरों पे आए तो सबसे पहली खबर जो आपके सामने शेयर करनी है, हमें ढकोसला सुनाया जाता है तरसीलात ज़र का, कि जी पाकिस्तानी जो है सऊदीया में, यूएई में, बहरीन में, कुवैत में वहां पे काम करते हैं, और बहुत ज्यादा तरसीलात ज़र वहां से आती हैं। अगर हमने कोई आजादाना पॉलिसी अपनाई तो वो तरसीलात ज़र रुक जाएंगी। तो क्या वो तरसीलात ज़र या वो पैसे, रियाल, दिरहम, दीनार वो फ्री में देते हैं? वो काम नहीं करवाते? बांग्लादेश के इतने ज्यादा वहां पे, बांग्लादेश तो इन जंगों में नहीं कूदता। बांग्लादेश भी इस्लामी मुल्क है, बांग्लादेश की भी 21-22 करोड़ आबादी है, लेकिन वो फौज का कीड़ा निकाल चुके हैं। उनकी फौज तो कहीं नहीं कहती कि हम इधर जा रहे हैं, हम उधर जा रहे हैं। वो कीड़ा निकाल चुके हैं। कतर में भी कीड़ा निकाला है, और अभी हसीना वाजिद के दौर में भी कीड़ा निकाला है। वो तो नहीं कहते। ये बार बार जी तरसीलात ज़र, तरसीलात ज़र, हालांकि वो इस्तेसाल करते हैं पाकिस्तानी मजदूरों का। वो कम पैसे देते हैं, 1000 रियाल और 1200 रियाल वो तनख्वाह देते हैं, जो कि इस्तेसाल है। लेकिन ये कीड़ा जो है वो यहाँ पे मौजूद है। जो ज़हनी तौर पे पागल हो चुका है, अनस्टेबल हो चुका है, डोनाल्ड जे ट्रम्प, ताज़ा धमकी लगाई है इसने कोलंबिया के सदर को, कि जो कोलंबिया का सदर है वो कोकेन और ड्रग्स की फैक्ट्रियां चलाता है। यानी मैंने आपको बताया कि अमेरिकी सदर होने के लिए जिस ग्रेस की जरूरत होती है, वो इस टुच्चे में, इस लुच्चे में कहीं भी नजर नहीं आती। कभी जो है ना क्यूबा पे चढ़ दौड़ता है, ईरान पे चढ़ दौड़ा है, अब जो है वो कोलंबिया को धमकियां दे रहा है। उसके बाद जो अगली खबर है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लेफ्टिनेंट जनरल तारिक खान, ये ऐसे जनरल हैं जिनकी सारी उम्र ऑपरेशंस में गुजरी। तारिक खान, और बड़ी इज्जत की निगाह से इनको देखा जाता है। ये कहते हैं कि ईरान पर जो जमीनी हमला है उसके लिए कम अज कम 2.5 लाख फौज दरकार है, 2.5 लाख फौज। और इस फौज को सिर्फ पहुंचाने में 6 महीने लग जाएंगे, सिर्फ पहुंचाने में। और इन 6 महीनों में दुनिया का कचूमर निकल जाएगा। अभी भी कचूमर निकल रहा है। रात को सुना नहीं है, हाई ऑक्टेन 200 किलोमीटर महंगा, 200 लीटर महंगा कर दिया गया है। हमें कहा जाता था कि कभी कभी गाड़ी या बाइक में हाई ऑक्टेन डलवा लिया करें, इंजन साफ हो जाता है। रात को उन्होंने 200 रुपए फी लीटर जो है वो महंगा कर दिया है। ये अमीर इस्तेमाल करते हैं। हालांकि मैं भी बाइक में कई दफा जो है ना वो थोड़ा सा 1000 रुपए का और 500 रुपए का हाई ऑक्टेन डलवा चुका हूं कि चलें, लाइट होता है और इंजन, ये खुद कहते हैं कि इंजन साफ होता है। बहरहाल ये तारिक खान का मौकिफ है। बड़ी खतरनाक खबर है वो ये कि दुबई प्रॉपर्टीज की जो कीमतें हैं वो 60% जो है वो कम हो गई हैं। मुझे उन लोगों पे हंसी आ रही है और रहम आ रहा है जिन्होंने पाकिस्तान को नोचा, जिन्होंने पाकिस्तान को केक की तरफ बांटा, वहां पे प्लाजे खड़े किए, वहां पे
जो है ना वो शॉपिंग मॉल्स खड़े किए, वहां पे पार्लर्स बनाए, कोठे बनाए वहां पे, और स्कीमें जो है वो प्रॉपर्टी की स्कीमें बनाई इधर से नोच नोच के। यानी आप जानते ही नहीं है कि दुबई में पाकिस्तान का कितना कुछ है, और सारे फ्रंटमैन, यानी पीछे जरदारी है, आगे महमूद नादी है जिसे कोई भी नहीं जानता, उसने शॉपिंग मॉल खड़ा किया हुआ है, पीछे कोई और खानदान है, आगे आप हैं, और आपने तो वो 60% जो है वो फिलहाल जो प्रॉपर्टीज की कीमतें थी वो गिर गई हैं, और इस पे हमें बड़ी खुशी हुई है। इजराइल का चैनल है चैनल 15, बड़ी अहम खबर, इसको वकार मलिक ने भी रिपोर्ट किया है, बहुत सारे सहाफियों ने इसको रिपोर्ट किया है, और वो कहते हैं कि कतर बड़ी दिलो जान से कोशिश कर रहा है कि इस कशीदगी को कम किया जाए। कतर का बड़ा अहम किरदार रहा है। आपको याद होगा अफगान तालिबान के सारे मुज़ाकरात कतर में हुए, और जो भी जंग बंदी है वो कतर में, हमास के साथ मुज़ाकरात कतर में हुए, लेकिन सऊदिया और यूएई, ये दो दज्जाल, ये पूरी कोशिश कर रहे हैं कि जंग न रुके। ये इजराइल का चैनल 15 रिपोर्ट कर रहा है। अब आले सऊद का आप मकरूज चेहरा जो है, और ये जो लहूलुहान ग्रुप है, इसका चेहरा आप मुलायजा कर लें। उसके बाद एक पाकिस्तान के कल्चर की तस्वीर पेश की है गैरी कस्टन ने। गैरी कस्टन जनूबी अफ्रीका के बड़े स्टार बैट्समैन थे, बाएं हाथ से खेलते थे और ओपनर आते थे। ये पाकिस्तान का कुछ अरसा कोच रहे हैं। उन्होंने इंकशाफ किया है कि पाकिस्तान में जो कोचिंग की है, इस जैसी जलालत जिंदगी में नहीं देखी। बाहर से इतना दबाव आता है, इतनी सिफारिशें आती हैं कि बंदा पागल हो जाता है। अंदाजा करें, गैरी कस्टन कह रहा है, मैंने आपको बताया ना, यहां जितने भी गरीब गुरबा हैं उनका हक ये इशराफिया मारती है, चाहे वो नौकरियां हो, चाहे वो मुकाबले के इम्तिहान हो, चाहे वो अच्छे होते हो, चाहे वो टीमें हो। अब देखें ना क्रिकेट कहां पे पहुंच गई है मोहसिन नकवी के बाद, हॉकी कहां पे गई, स्क्वॉश कहां पे गई, सारी यही वजह है, सिफारिशें। तलत हुसैन का बेटा खेल रहा है, इंटरनेशनल क्रिकेट खेल रहा है तलत हुसैन का बेटा। तलत हुसैन का फन क्या है? पॉलिश करना, चाटना। इमरान के दौर में रमीज राजा कहता है कि जो स्किपर के मुंह से निकलता, जो तुम खेलोगे खेलोगे, तुम नहीं खेलोगे तुम नहीं खेलोगे, जुर्रत नहीं होती थी, जुर्रत। एक दफा का वाकया है कि सेक्रेटरी था बोर्ड का रफी नसीम, मेरा ख्याल है यही नाम था। तकरार हुई होटल के कमरे में, इमरान खान ने मुलाजिम को बुलवा के रफी नसीम को कमरे से निकलवाया था। पता है आपको, यही मामला था। फलां के रोज ने कहा तुम्हें क्या पता, ग्राउंड में मैंने उतरना है, टीम मैंने खिलानी है, तुम लोगों को क्या पता। लेकिन अब गैरी कस्टन कहते हैं कि इतना शोर होता है, इतना दबाव होता है, इसको खिलाओ इसको न खिलाओ, ये पर्ची है ये। तो गैरी कस्टन ने कहा बड़ा जो है वो मुश्किल है। क्रिस्टीना बेकर, ये वो खुशकिस्मत खातून है जिनको जो है ना वो इमरान खान की जो है ना वो बातों से मुतासिर होकर क्रिस्टीना बेकर ने जो है वो इस्लाम कबूल किया था। वो कहती हैं कि आप उस शख्स की अजमत का अंदाजा करें कि मैंने मगरबी कल्चर छोड़ दिया और मैंने कलमा पढ़ लिया, वो कितना अजीम शख्स होगा। लेकिन पाकिस्तानी उस शख्स के साथ कोई अच्छा सलूक नहीं कर रहे। इमरान खान को फौरी तौर पे रिहा किया जाए और उनको सियासत करने दी जाए और उनको अवाम के अंदर आने दिया जाए। एक और जो है वो खबर है, ये कहते हैं गफूर हैदरी साहब JUI के हैं, ये कहते हैं कि बैतुल मुकद्दस की आजादी पर तुम्हें गैरत नहीं आती, बैतुल मुकद्दस के कब्जे पर तुम्हें गैरत नहीं आती, लेकिन इसी बेगैरती में तुम जी रहे हो और इसी बेगैरती में तुम मर जाओगे। ईद वाले दिन जो वाकया पेश आया इस्तांबुल में, वो आपको बताया कि नीचे मर्द नमाज पढ़ रहे थे और ऊपर औरतें नमाज पढ़ रही थी। औरतों ने नमाज पढ़ के अपने नकाब और अपने दुपट्टे और अपने स्कार्फ
वो मर्दों पर फेंके, जो मर्दों पर आकर गिरे कि लाख लानत है तुम्हारी मर्दानगी पे। मैंने आपको बताया ना कि मुसलमानों में खासकर अब जो मर्दानगी की अलामत है वो ये है कि आप बेल्ट बांधते हैं, ये मर्दानगी की अलामत है। या आपके मुंह पे मूछें हैं, बड़ी बड़ी या छोटी छोटी या लंबी लंबी, ये मर्दानगी की अलामत है। या आपके चेहरे पर दाढ़ी है तो उसको मर्दानगी की अलामत समझ लिया गया है। वरना ये जो मर्दानगी है ना, इसकी बहुत बड़ी तारीफ है कि मर्दानगी असल में क्या होती है। अपने इस्लाफ को पढ़ लें, उसको मर्दानगी कहते हैं उसको। बहरहाल जी, ये क्रिस्टीना बेकर ने जो है वो कहा है, और इसके अलावा ये कहा है अब्दुल गफूर हैदरी ने कि तुम्हें गैरत नहीं आती। सऊदीया राग लाप रहा है कि जी पड़ोसी मुल्कों के साथ ताल्लुकात अच्छे हों, पड़ोसी मुल्कों पर जो है ना वो जंग मुसल्लत नहीं करनी चाहिए। ये वो सऊदीया है जिसने 8 साल तक हुतीज पर, यमन पर जो है वो बमबारी की, और कुछ 44 लेले इकट्ठे करके बेकार वो इस्लामी इत्तेहाद खड़ा किया इतना बड़ा यमन के खिलाफ। पाकिस्तान को उकसाया कि यमन पे फौज भेजे, यमन पे हमला करे, लेकिन उस वक्त पार्लियामेंट मौजूद थी, पार्लियामेंट ने इनकार कर दिया। अब कह रहा है जी पड़ोसियों पर हमले हो रहे हैं। अब यानी मीठा मीठा हप हप और कड़वा कड़वा थू थू। उसके बाद प्रोफेसर चियोंग, इनके बारे में कहा जाता है कि ये असल में CIA के लिए काम करते हैं। ये हैं चाइनीज लेकिन कैनेडियन शहरी हैं, लेकिन इनकी पेशगोइयां जबरदस्त साबित हो रही हैं। वैसे बड़े लायक फायक आदमी हैं। अब इन्होंने क्या कहा है, इन्होंने दावा किया है कि इजराइल ने असल में मस्जिद अक्सा को नीचे से मुकम्मल तौर पे खुदाई करके खोखला कर दिया है। बात समझे, अब जरा सी खुदा न खास्ता मस्जिद अक्सा को जरब पड़ती है तो मस्जिद अक्सा बैठ जाएगी, यानी शहीद हो जाएगी, और उसका सारा इल्जाम वो ईरान पे लगेगा। मैंने आपको इब्तिदाई में बताया ना कि सच और झूठ कौन जो है ना, कौन जिया है तेरी जुल्फ के सर होने तक, कौन सच। अच्छा, ऐसी बातें फिर 10 साल बाद सामने आती हैं, 10 साल बाद कि असल क्या हुआ था, या 5 साल बाद कोई आप बीती लिखता है, कोई जर्नैल करनैल यानी बैर वाला जिसने जंग लड़ी हो वो हकीकतें लिखता है। जिस तरह आप देखें ना एप्स्टीन फाइल्स ने तमाशा मचाया हुआ है। ये वाकया कब का है और आप सामने आ गई कि ट्रंप लानती ने क्या किया, अरब लानतियों ने क्या किया, बिल क्लिंटन और जो है ना हिलरी क्लिंटन और बिल गेट्स, ऐसे ऐसे शुरफा के नाम आ रहे हैं। तो बहरहाल ये जो है ना खुद प्रोफेसर जो चियांग हैं इन्होंने इंकशाफ किया है। उसके बाद बड़ी खूबसूरत बात जो कही थी जिमी कॉर्टर ने। जिमी कॉर्टर ने कहा था, साबिक अमरीकी सदर थे, बड़े स्मार्ट आदमी थे। इन्होंने कहा था कि हर चीज हमारे फेवर में थी, हर चीज हमारे फेवर में थी, लेकिन खुदा खुमैनी के साथ था। अभी वही है, हर चीज उनके फेवर में है। एयरफोर्स फेवर में, नेवी फेवर में, जमीनी फौज फेवर में, इत्तेहादी फेवर में, पाकिस्तानियों जैसा जहरीला प्रोपेगेंडा फेवर में, लेकिन खुदा फैसला कुन कुव्वत किसके साथ है। ये जिमी कॉर्टर का बयान है कि खुदा खुमैनी के साथ था। तो अब खुदा जो है ना, खुदा ना खासा छुट्टी पे गया हुआ है। अभी तो खुदा जो है वो किसी के साथ है, और बिलाशुबा वो ईरानियों के साथ है। ये जो है ना वो इमरान खान से जो है ना वो मुलाकात हुई है, इमरान खान के बेटों की, यानी फोन पे बात हुई है, उसकी अब तफसीलात सामने आई हैं। वो तफसीलात आपके सामने रखनी है। कल मेरी अपने वालिद से बात हुई, उन्होंने मुझे ये पैगाम पहुंचाने को कहा, इस मुल्क के जजों को खुद पर शर्म आनी चाहिए। हम तो रोज कहते हैं, बार बार हम अदलिया के पास गए हैं, लेकिन उन्होंने अपनी जाती मुराद के लिए अपना ज़मीर बेच दिया है, अपनी जो है वो रूह इब्लीस को बेच दी है, इब्लीस के पास गिरवी रख दी है। जी, उन्होंने अपनी दयानतदारी का सौदा कर लिया है। वो चाहते हैं कि वो मुझे तोड़ नहीं सकते। वो जानते हैं
کہ وہ مجھے توڑ نہیں سکتے، اس لیے وہ میری بیوی کو نشانہ بناتے ہیں۔ وہ کیسے بشرا بی بی کے ساتھ اس غیر انسانی سلوک کی اجازت دے سکتے ہیں، صرف مجھے بلیک میل کرنے کے لیے؟ وہ دن کے 24 گھنٹے تنہائی میں گزارتی ہیں، سوائے ہفتے میں صرف 30 منٹ کے جو وہ میرے ساتھ گزار سکتی ہیں، اور وہ بھی اکثر بار نہیں ملنے دیا جاتا۔ خواتین، بچوں اور بزرگوں کو نقصان پہنچانا غیر اسلامی ہے، لیکن ان کے عزائم بالکل واضح ہیں۔ جی، عزائم بالکل واضح ہیں۔ جج معاشرے میں انصاف کے ذمہ دار ہوتے ہیں، انہیں خود پر شرم آنی چاہیے۔ عمران خان کا بیٹے کے ذریعے جو ہے وہ پیغام کہ انہوں نے اپنی روح جو ہے وہ شیطان کے پاس گروی رکھ دی ہے۔ میں نے کئی دفعہ آپ کو مولا علی علیہ السلام کا قول سنایا ہے، نقل کیا ہے، اور پھر ظاہر ہے کہ آپ باب العلم تھے، آپ نے ڈائریکٹ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے علم حاصل کیا تھا۔ وہ فرماتے تھے کہ کوئی بھی جو معاشرہ ہے وہ کفر پہ قائم رہ سکتا ہے، پھل پھول سکتا ہے، ترقی کر سکتا ہے، لیکن ظلم پر نہیں۔ پاکستان میں ظلم ہے۔ صرف اس بات کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ رات کو پھر سپریم لیڈر آف پاکستان، روحانی لیڈر آف پاکستان، بلا شرکت غیر پاکستان کا ملنگ، پاکستان کا درویش، پاکستان کا سابق وزیر اعظم، پاکستان کا موجودہ وزیر اعظم عمران خان کو چوری چھپے پمز لے جایا گیا۔ اب ان کی ٹائمنگ دیکھیں، ان کی ابلیسی سوچ دیکھیں کہ ظاہر ہے عید ہے، ہر کوئی مصروف ہے، کوئی ادھر ادھر خیال نہیں گیا۔ رات کو یہ پھر عمران خان کو اتوار اور سوموار کی درمیانی رات کو، یعنی گزشتہ شب، یہ عمران خان کو پمز لے گئے، اور پمز میں انہوں نے جو ہے وہ تیسرا ٹیکہ عمران خان کو لگوا دیا۔ اب خالی تصور کریں کہ کوئی آپ کا دوست ساتھ نہیں ہے، کوئی آپ کا فیملی ممبر ساتھ نہیں ہے، اور پھر جو سرکاری ڈاکٹر ہیں یہ وہی ڈاکٹر ہیں جنہوں نے کتے کے خون سے نواز شریف کی رپورٹیں بنائیں، بلکہ بیمار کتے کی، بیمار بقول فیصل وارڈا، یہ وہی ڈاکٹر ہیں۔ یہ وہی ڈاکٹر ہیں جو ان افسروں کو چھٹیوں کے جو ہے نا میڈیکل سرٹیفکیٹ بنا کے دیتے ہیں۔ یہ وہی ڈاکٹر ہیں جو ہسپتال میں بچے تبدیل کروا دیتے ہیں، بچی کو بچہ اور بچے کو بچی بنا دیتے ہیں۔ یہ وہی ڈاکٹرز ہیں جو یقین کریں کہ بچوں کو بیچنے کے کام میں پاکستان میں آپ کو پتہ ہے، میں نے آپ کو بتایا کہ پاکستان ایپسٹین جزیرہ ہے، بس لگنے کی دیر ہے۔ اب میں ہوں نا محمود نیازی، میرا بس نہیں چلتا، اگر میرا بس چلے تو میں بھی شاید قیامت برپا کر دوں۔ بس نہیں چلتا، جس کا بس چلتا ہے وہ کچھ نہیں چھوڑتا، وہ کچھ نہیں چھوڑتا۔ یہ کہتے ہیں انٹرویوز میں ہم مسیح ہیں، دکھ انسانیت کی خدمت کریں گے، حالانکہ ان کو انکار کر دینا چاہیے کہ بھائی پہلے اس کا کوئی بندہ، یہ لاوارث ہے۔ جس بندے نے 8 فروری کو 3 کروڑ ووٹ لے لیا، جس بندے کے پرچم کے نیچے پوری قوم متحد ہے، یعنی آپ باقی پارٹیوں کے سب کے ووٹ جمع کر دیں، سب کے ووٹ، اس میں 7 لاکھ فوج بھی جمع کر دیں، پھر بھی عمران سے کم ووٹ لیے۔ یعنی جتنی پاکستان میں پارٹیاں ہیں نا، ایم کیو ایم کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ پورے کراچی میں ایم کیو ایم نے 1 لاکھ ووٹ نہیں لیا۔ کراچی میں 2 پارٹیوں نے ووٹ لیے، پہلے نمبر پہ پی ٹی آئی نے، دوسرے نمبر پہ جماعت اسلامی نے۔ ایم کیو ایم نے 1 لاکھ ووٹ نہیں لیا۔ اندازہ کریں، لاہور پورا شریف ٹبر ہار گیا، پوٹھوہار، پنڈی، جیلم، چکوال، اٹک، سارے جرنیل، فوجی، پورا ڈویژن ہار گیا۔ یاد نہیں ہے لیاقت چٹھا کہ 50 ہزار کی لیڈ سے ہم نے ہارے ہوئوں کو جتوایا؟
تو یہ مکروہ کردار ہیں کہ چوری چھپے ہر کام چوری چھپے کرتے ہیں، ہر کام، معاہدے چوری چھپے کرتے ہیں، لنچ چوری چھپے کرتے ہیں، اور ڈیلیں چوری چھپے کرتے ہیں، قرض چوری چھپے لیتے ہیں، کھاتے چوری چھپے۔ میں نے آپ کو مثال دی تھی نا کہ اگر مالک کتے کو روٹی ڈالے تو بڑے مزے سے بیٹھ کے آرام سے چبا کے وہ کھاتا ہے، لیکن کتا بھی چوری کی روٹی 3 گلیاں دور جا کے کھاتا ہے اور پھر بھی ارد گرد دیکھتا ہے کہ کوئی دیکھ نہ لے، چوری کی روٹی۔ اور یہ ان کی کیوں 7 بر اعظموں میں جائیدادیں ہیں؟ چوری کی روٹی، دور جا کر کھانا۔ بہرحال سپریم لیڈر کو پمز میں لایا گیا، یہ پکی خبر ہے، اور ان کو ٹیکہ لگوایا گیا اور کہا جا رہا ہے کہ ان کی آنکھ بہتر ہے، لیکن ان لانتیوں پہ، ان یزیدیوں پہ کوئی اعتبار نہیں ہے جب تک خان صاحب سے ان کی فیملی نہیں ملتی۔ اور جو آخری خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ بہت بہت شکریہ جنرل عاصم منیر صاحب، بہت بہت شکریہ محسن نقوی صاحب، کیونکہ جو نیا ٹیررزم انڈیکس جاری ہوا ہے اس میں پاکستان پہلے نمبر پہ آ گیا ہے۔ یہ ہے کارکردگی، یہ ہے کارکردگی۔ اور شام کا کون سا نمبر ہے پتہ ہے؟ چھٹا نمبر ہے شام کا۔ پاکستان پہلے نمبر پہ ہے دہشت گردی میں، خود لائے خود بسایا، اب پہلے نمبر پہ۔ برکینا فاسو 2 کروڑ آبادی کا ملک ہے، وہ دور دراز افریقہ میں، وہ دوسرے نمبر پہ ہے۔ 11ویں نمبر پہ افغانستان ہے جس کو تانے دیتے ہیں۔ یہ ساری مہربانی جنرل صاحب کی ہے، ساری مہربانی، کیونکہ انہوں نے سارا نظام الٹ پلٹ دیا۔ اب کہہ رہے ہیں کہ پی ایس ایل کے جو میچز ہوں گے نا وہ بغیر تماشائیوں کے ہوں گے۔ پیٹرول بچے، پیٹرول، لیکن اصل حقیقت کیا ہے؟ ایران نعرے مرگ برگ امریکہ، مرگ برگ اسرائیل، لعنت یاران امریکہ، لعنت بر یاران اسرائیل، وہ نعرے، یہ امن قائم کیا ہے۔ کیوں؟ اپنا کام کوئی نہیں کرتا، کوئی بھی نہیں کرتا اپنا کام۔ میں نے آپ کو بتایا آرمی چیف اپنا کام کرے نا، ڈی جی آئی ایس آئی اپنا کام کرے، ان کے پاس سونے کا وقت نہ ہو، فلاں سرحد فلاں سرحد فلاں جگہ سے رابطہ، وہاں کیا پوزیشن ہے، وہاں کیا پوزیشن ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے۔ میں نے تو پہلے کہا کہ جی ایچ کیو کو ہونا وزیرستان چاہیے، جی ایچ کیو کو ہونا تیرا میں چاہیے، جی ایچ کیو کو ہونا میر علی میں چاہیے، بالکل سرحد پہ۔ ادھر آئیں نہ، ہفتے کی درخواست دیں چھٹی کی کہ ہم نے گھر جانا ہے، یا نائٹ پاس کی درخواست دیں وزیر اعظم کو، تب ادھر آئیں۔ تو بہرحال پاکستان لمبڑ وان دہشت گردی میں، جس کا تانا دیتے تھے کہ ہم نہ ہوتے تو آپ عراق بن جاتے، شام بن جاتے، افغانستان بن جاتے، وہ ہم سے پیچھے ہیں۔ بہت بہت شکریہ جنرل عاصم منیر صاحب، جو آپ نے الیکشن چوری کیا، جن نمونوں کو آپ نے مسلط کیا، ان کی کارکردگی سامنے آ گئی۔ کم از کم پاکستان کسی چیز میں تو لمبڑ وان آیا۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا خداوند متعال آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔